अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैज़ाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट सामने आई है और इसमें इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को और जनरल फैज़ हमीद साहब को जो रिटायर हो चुके हैं उनको बिल्कुल क्लीन चिट दे दी गई है। लेकिन इस सारी इंक्वायरी में जो फाइंडिंग्स आई हैं उसका जो मलबा है ज़्यादातर वो उस वक्त के चीफ मिनिस्टर और जो आज के प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब उनके सर पर रख दिया गया है। और इंक्वायरी रिपोर्ट में ये चीज़ें सामने आई हैं कि कैसे उनके जो डिसीजंस थे उनकी वजह से फैज़ाबाद पर जो धरना दिया गया था टीएलपी का यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का उसको काफ़ी जो है वो बढ़ावा मिला और वो अपने मकासद काफ़ी हद तक मनाने में कामयाब रहे। इस रिपोर्ट में क्या है 10 अहम पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि इस रिपोर्ट में क्या फाइंडिंग्स आई हैं। सबसे पहली फाइंडिंग यही है कि जो फैज़ाबाद धरना कमीशन रिपोर्ट सामने आई है उसमें कमीशन ने ये बताया है बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कि उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब, उस वक्त के चीफ मिनिस्टर पंजाब शहबाज शरीफ साहब, उस वक्त के इंटीरियर मिनिस्टर एहसन इकबाल साहब, उस वक्त के लॉ मिनिस्टर जो थे जाहिद अहमद साहब और दीगर जो भी ऑफिशल्स थे जो हाई अप्स थे पंजाब के भी और फेडरल गवर्नमेंट के भी, उन्होंने कमीशन के सामने ऐसी किसी बात का इजहार नहीं किया, ना ही किसी एजेंसी को, ना ही किसी और शख्स को, एजेंसीज या आर्मी का कोई ऐसा बंदा कि उसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया हो या उनको मोरद इल्ज़ाम ठहराया हो कि उन्होंने टीएलपी की फैसिलिटेशन में कोई किरदार अदा किया। एक बात बिल्कुल उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में लिख दी है। दूसरी बात उन्होंने ये लिख दी है कि जनरल फैज़ हमीद साहब जो उस माहिदे के सिग्नेटरी हैं जो टीएलपी के साथ हुआ था, उसके पीछे भी मुहर्रिकात ये थे कि उन्होंने बाकायदा डीजीआईएसआई, चूँकि उस वक्त वो खुद डीजीसी थे और वो खुद यानी कि स्पाई मास्टर अभी नहीं बने थे, तो उन्होंने डीजीआईएसआई उस वक्त के जो थे और जो आर्मी चीफ थे उनकी इजाज़त से, और इसमें एहसन इकबाल साहब का बयान भी उन्होंने कोट किया कि फेडरल गवर्नमेंट के पास ऐसा कोई और जरिया बाकी नहीं बचा था कि जिसके ज़रिए वो टीएलपी की लीडरशिप को अप्रोच करते और उन्हें कन्विंस करते। तो डीजीसी का इंतखाब किया गया और डीजीसी ने फिर आगे बढ़कर उनको अप्रोच किया और एक मुआहदे पर जो है वो लेकर आए और उसके ऊपर उनके दस्तखत हुए। तो इस तरह उन्होंने कहा कि उनका भी कोई ऐसा वो किरदार नहीं है कि फैसिलिटेशन का या उस जो मार्च था जो टीएलपी का उसको सहूलतें फराहम करने का या उसको गवर्नमेंट के खिलाफ इस्तेमाल करने का। रिपोर्ट में जहां इंटेलिजेंस एजेंसीज को और जनरल फैज़ हमीद साहब को जो उस वक्त डीजीसी थे उन्हें जहां क्लीन चिट दी गई है, वहीं पॉलिटिकल लीडरशिप को जो है वो अकाउंटेबल ठहराया गया है। और ख़ासकर ये जुमला लिखा गया है कि जो उस वक्त की पॉलिटिकल लीडरशिप थी और सीएम पंजाब थे शहबाज शरीफ साहब, जो आज ये कहते हुए थकते नहीं हैं कि रियासत बचाना ज़रूरी है, सियासत बचाना ज़रूरी नहीं है। कमीशन ने यह लिखा है कि उस वक्त उनको ये ख़तरा था कि उनका वोट बैंक ना ख़राब हो और इस वजह से उन्होंने जो फैज़ाबाद पर धरना दिया जाना था टीएलपी की जानिब से उसको रोकने के लिए, उसको काबू करने के लिए कोई खातिर खा इक़दाम नहीं किए। पूरी रिपोर्ट जो है वो 149 पेजेस पर मुश्तमिल है और इसके साथ एनेक्सेस भी हैं और दीगर चीज़ें भी शामिल की गई हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ 10 की पॉइंट्स जो हैं इसके अभी बता देता हूँ। टीएलपी के इस धरने में जो रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक 277 अफराद जख्मी हुए थे और 7 अफराद अपनी जान से गए थे। रिपोर्ट में ये रिकमेंड किया गया है कि पंजाब गवर्नमेंट का किरदार जो था वो इलूसिव था और वीक था यानी कमज़ोर था, और उनके इस फैसले की वजह से कि धरने वालों को जो है इस्लामाबाद की तरफ बढ़ने दिया जाना चाहिए बगैर किसी रुकावट के, इसकी वजह से जो है उन्हें अकाउंटेबल ठहराना चाहिए और उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। रिपोर्ट में ये भी रेकमेंड किया गया है कि जो 6-7 साल पहले धरना दिया गया था उसमें जो भी लोग 21 रोज़ा धरने में मुलव्विस थे और जिनके खिलाफ केसेस रजिस्टर्ड थे, इस्लामाबाद पुलिस और रावलपिंडी पुलिस उनके खिलाफ एक्शन ले और उस जो तमाम मामला जो रुके हुए थे उनको पाया तकमील तक पहुँचाए। धरने की रिपोर्ट में एक और अहम बात जो की गई है वो ये है कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल ना होने की वजह से ये सारी सूरत हाल पैदा हुई है। तो इसको भी इंश्योर किया जाए कि आइंदा नेशनल एक्शन प्लान पर पूरा अमल दरामद किया जाए, क्योंकि जो पॉइंट्स उसके अंदर लिखे गए थे अगर उनके ऊपर अमल दरामद हुआ होता तो गवर्नमेंट को ये सूरत हाल नहीं देखनी पड़ती। कमीशन ने एक और अहम फाइंडिंग जो दी है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो मुस्तफ़ा इम्पैक्स केस की जो जजमेंट है उसको रीविजिट करे। मुस्तफ़ा इम्पैक्स केस जो है वो बड़ा अहमियत का हामिल है कि इस केस के बाद वज़ीर आज़म जो हैं वो अकेले कोई फ़ैसला नहीं कर सकते, इसके बाद उन्हें हर फैसला जो है वो काबीना की मुशावरत से करना पड़ता है, जिसकी वजह से कमीशन ये समझता है कि जब उन्हें हर फैसले के लिए काबीना के पास जाना पड़ता है तो बहुत सारे फैसलों में ताख़ीर हो जाती है। लिहाजा अगर मुनासिब समझा जाए तो सुप्रीम कोर्ट इस फैसले को रीविजिट करे। मुस्तफ़ा इम्पैक्स केस के साथ ही उन्होंने ये एडवाइस भी किया है कमीशन ने कि जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं हुकूमत के
ان کو بھی تبدیل کیا جائے، کیونکہ اس وقت جو فیڈرل سیکرٹری ہوتا ہے وہ بیسیکلی ہیڈ ہوتا ہے اور پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہوتا ہے، جبکہ جو منسٹر ہوتا ہے وہ اس کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے، ایسی کوئی اتھارٹی نہیں ہوتی ہے۔ تو انہوں نے ریکمینڈ کیا ہے کہ ایسی لیجسلیشن کی جائے یا ایسے رولز میں چینجز کی جائیں کہ منسٹر صاحب جو ہیں وہ امپاورڈ ہو جائیں اور وہ رسپانسبل بھی ٹھہرائے جا سکیں اگر کل کو کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ کمیشن نے یہ بھی آبزرو کیا ہے کہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کی جو کوارڈینیشن ہے ایک دوسرے کے ساتھ، اس حوالے سے کوئی ریگولیشن موجود نہیں ہے، لہٰذا اس سلسلے میں بھی قانون سازی کی جائے تاکہ ایک ریگولیشن یا رولز بنا دیے جائیں کہ اگر کوئی ایسی صورتحال ہوگی تو جو ایک دوسرے کے ساتھ کوارڈینیشن ہے وہ کس طرح کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی جو کمیشن ہے اس نے ریکمینڈ کیا ہے کہ جو آرمی یا اس سے متعلقہ ادارے ہیں وہ جو سویلین میٹرز ہیں یا جو پبلک میٹرز ہیں ان کے اندر اپنی انوالومنٹ کم سے کم رکھیں، کیونکہ جب وہ انوالو ہوتے ہیں تو پھر کرٹیسزم بھی آتا ہے۔ تو اس کرٹیسزم سے بچنے کے لیے سب سے آسان حل یہ ہے کہ ان دونوں یعنی کہ جو آرمی ہے اور اس کے جو ادارے ہیں متعلقہ وہ ان تمام چیزوں سے دور رہیں، اور انٹیلیجنس بیورو کو یہ ٹاسک سونپا جائے کہ وہ اس طرح کی چیزوں کو مانیٹر کرے، دیکھے اور جو بھی چیزیں آگے بڑھانی ہیں وہ آگے بڑھائے۔ سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی ایک ریکمنڈیشن سامنے آئی ہے کہ جو ہمارے متعلقہ ادارے ہیں اور انٹیریئر منسٹری ہے اسے چاہیے کہ کچھ ایسا فریم ورک بنائے، کچھ ایسی چیزیں کرے کہ جس سے جو سوشل میڈیا پر ہیٹ سپیچ ہے یا کسی کے خلاف اکسانے والی چیزیں ہیں یا کوئی نفرت آمیز مواد ہے اس کو پھیلانے کے لیے بھی کوئی قانونی کارروائی کی جا سکے اور یہ ٹائملی ہو، سوئفٹلی ہو، تاکہ ان چیزوں سے آئندہ بچا جا سکے۔ ایک اور جو اہم ریکمنڈیشن اس میں دی گئی ہے رپورٹ میں وہ یہ ہے کہ جو لا اینڈ آرڈر کے معاملات ہیں وہ صرف اور صرف پولیس کی جو مدد سے ہے وہ حل کیے جائیں، اور رینجرز یا جو ایف سی وغیرہ ہیں چونکہ ان کا کام بارڈر پیٹرولنگ کے حوالے سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے، تو انہیں اربن ایریاز میں اس طرح کے کاموں میں انوالو کم سے کم کیا جائے اور صرف پولیس کو امپاور کیا جائے کہ وہ اپنا کام پوری جو ہے وہ توجہ سے اور پوری مستعدی سے کر سکے۔ ایک اور اہم ریکمنڈیشن جو دی گئی ہے اس رپورٹ میں وہ یہ ہے کہ اسلام آباد کو ایک صوبے کا درجہ دیا جائے، اور ساتھ ہی اگر ہو سکے تو جو چیف کمشنر اسلام آباد ہیں ان کو چیف سیکرٹری کے برابر جو ہیں وہ اختیارات دیے جائیں تاکہ ان کی ایفیشنسی بہتر ہو اور ان کو اس طرح کے جو بھی لا اینڈ آرڈر کے معاملات ہیں ان کو کل کو ڈیل کرنے میں آسانی ہو۔ سوشل میڈیا پر جو ہیٹ سپیچ ہوتی ہے اس کے حوالے سے تو انہوں نے ریکمنڈیشن دی ہی ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے پیمرا ایکٹ میں بھی تبدیلی کرنے کو کہا ہے۔ ساتھ ہی کمیشن نے کہا ہے کہ جو پیمرا کی کاؤنسل آف کمپلینٹ ہے اسے ری کانسٹیٹیوٹ کیا جائے۔ کمیشن نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ایکسٹریمزم ہے اسے بالکل برداشت نہ کیا جائے اور جہاں ایکشن کی ضرورت ہو وہاں فوری ایکشن لیا جائے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ان کی فائنینشیل جو ایڈ ہے اس کو روکا جائے۔ وائلنٹ ایکسٹریمزم کو روکنے کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ زیرو ٹالرنس جو ہے وہ اپنائی جائے۔ ایک سرپرائزنگ جو فائنڈنگ مجھے لگی ہے اس پوری رپورٹ میں وہ یہ ہے کہ کمیشن یہ سمجھتا ہے کہ اگر آپ نے فیتھ بیسڈ جو وائلنس ہے جو کسی بھی طرح مذہب سے یا عقیدے سے آپ کے لنک ہوتا ہے اس کو کم کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ خطے میں امن قائم ہو، تو اس کے لیے بھی کوششیں کرنی چاہیے۔ تو یہ وہ سارے کی پوائنٹس تھے جو اس رپورٹ کا حصہ ہیں، اور جو فیض آباد کمیشن کی جو انکوائری رپورٹ ہے اس میں کیا اہم چیزیں سامنے آئی ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ ایک نئے ویلاگ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔